स्टूडेंट्स, आई एम मोहम्मद अमजद। मुताला पाकिस्तान के ओवरव्यू लेक्चर नंबर 2 के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत है। शहजादे, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारे 6 चैप्टर्स का एक क्रश टेस्ट है जिसका हम ओवरव्यू लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हैं, जिसके लिए मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक 2 चैप्टर्स का ओवरव्यू मतलब ये कि दिया था, जिसके अंदर हमारे पास चैप्टर नंबर 2 और चैप्टर नंबर 3 थे। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की इब्तदाई मुश्किलात और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का जोग्राफिया। इस वक्त जो चीज़ हम देखने के लिए जा रहे हैं वो है हमारे पास चैप्टर नंबर 4 और चैप्टर नंबर 6। अब चैप्टर नंबर 4 और चैप्टर नंबर 6 की अगर हम बात करें तो हमारे पास चैप्टर नंबर 4 के अंदर जो मुख्तलिफ किस्म के टॉपिक हैं जिसका हमने ओवरव्यू देखना है, जिनमें करारदाद मकासद है, 1973 का एक्ट है, पाकिस्तान में नफाज इस्लाम के लिए इक़दामात हैं, 1973 के आइन में शहरियों के हकूक़ व फ़राइज़ हैं, और उसी के अंदर इंसानी हकूक़ की सूरत में हम इस टॉपिक को वाइंड अप कर देंगे। और अगर हम चैप्टर नंबर 6 की बात करें तो हमारे पास कल्चर से मुताल्लिक़ है कि सकाफ़त की तारीफ़ है, और उसी के अंदर हमारे पास कदीम वादी सिंध की तहज़ीब की खसूसियात हैं, और उसके बाद पाकिस्तानी सकाफ़त की भी खसूसियात इसी के अंदर मौजूद है। इस वक्त जो चीज़ हम स्टार्ट करने के लिए जा रहे हैं वो है हमारे पास चैप्टर नंबर 4, जिसके अंदर पहला टॉपिक आता है करारदाद मकासद का। शहजादों, अगर करारदाद मकासद की बात करें तो हमारे पास एक ऐसी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है जो 12 मार्च 1949 को मंजूर हुई थी। अगर हम इसका ओवरव्यू देखें तो लियाकत अली खान की सरबराही के अंदर इस करारदाद को मंजूर किया गया था, और ये एक ऐसी करारदाद थी कि जो आज़ादी के बाद पहला बड़ा कदम था कि जिसके अंदर मुसलमानों ने अपनी तमाम नुमाइंदगी और अपने कानून के मुतालिक और तमाम की तमाम चीज़ों से आगाह किया था। शहजादों, इस करारदाद के अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट बात थी वो यही है कि हमारे पास ओवरऑल अभी तक किसी किस्म का कोई कानून नहीं बना था। 1949 तक हम वही अंग्रेज के 1935 के कानून को लेकर चल रहे थे। अब हमें ज़रूरत थी कि हम एक ऐसे कानून के तहत अपना निज़ाम चला सकें जिसके तहत हम मतलब ये कि ओवरऑल डेवलपमेंट करवा सकें। अब उसी चीज़ को अगर हम सामने रखें तो हमारे पास सबसे पहले करारदाद मकासद के अंदर जो चीज़ आती है वो है इसकी इस्लामी दफ़ात। जैसे कि आप लोगों को पहले भी बताया हुआ है कि हम क्लासेस के अंदर भी इनको ज्वाइन कर चुके हैं, ऑनलाइन भी देख चुके हैं। आज इसको ओवरव्यू अगर हम देखें इसका तो हमारे पास पहले नंबर पे इसकी बात आती है अल्लाह ताला की हाकमियत, और दूसरे नंबर के ऊपर बात आती है हमारे पास इस्लामी तर्ज हयात, फिर आता है इस्लामी असूलों की पाबंदी, फिर आती है बुनियादी हकूक़, फिर आते हैं अक़लियतों के हकूक़, फिर आता है वफाकी निज़ाम, उसके बाद आज़ाद अदलिया। शहजादा, इस सूरत में हम इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर देंगे। अगर हम देखें अल्लाह ताला की हाकमियत, अल्लाह ताला हर चीज़ का खालिक मालिक और हाकिम है, उसने अपने बंदे मुकर्रर कर दिए हैं दुनिया के अंदर जो उसके अहकामात को दूसरे लोगों तक पहुँचाते हैं एक मुकद्दस अमानत समझते हुए। इस्लामी तर्ज हयात की बात करें तो हमारे पास ये एक ऐसा कानून था कि जिसके अंदर हमारी ज़िंदगी गुजारने का तरीका इस्लाम के मुताबिक हो। इस्लामी असूलों की पाबंदी से मुराद दिया कि हमें उन तमाम इस्लामी असूलों की पाबंदी करनी चाहिए जिसके मुताबिक हम ज़िंदगी मतलब ये कि अपनी तमाम स्पेंड कर सकते हैं। बुनियादी हकूक़, हमें ज़ाती तौर पर हर किसी के हकूक़ का ख्याल करना चाहिए और उनको मतलब ये कि बराबर का हक देना चाहिए कि किस तरह से उन्होंने ज़िंदगी गुजारनी। अक़लियतों के हकूक़ की बात करें तो हमें जो भी हमारे पास अक़लियतें मौजूद हैं, कम तादाद में लोग मौजूद हैं, यानी कि ऐसे जो हमारे से मतलब ये कि कम तादाद में उनके भी हकूक़ की हिफाजत करनी चाहिए। इस्लामी निज़ाम का क़याम भी करना चाहिए ताकि हम बेहतर तरीके से मुल्क के अंदर डेवलपमेंट कर सकें। इसमें ओवरव्यू मतलब ये कि चंद बातें बयान की गई थी जिसकी सूरत में हमने इस रेजोल्यूशन को कंप्लीट कर दिया था। अगर इसकी अहमियत की बात करें तो अहमियत के अंदर 3 पॉइंट आते हैं हमारे पास। पहले नंबर पे करारदाद मकासद का मंजूर होना आज़ादी के बाद पहला बड़ा कदम था, क्योंकि इसको पहली दस्तूर साज़ असम्बली ने मंजूर किया था। इसकी मंजूरी से जनूबी एशिया के मुसलमानों को क़याम पाकिस्तान का मकसद हासिल हो गया था। दूसरे नंबर पर, ये शॉर्ट क्वेश्चन भी हमारा इंपॉर्टेंट, दूसरे नंबर पर करारदाद मकासद को दस्तूर साज़ी में मैग्ना कार्टा की हैसियत हासिल हुई। इसकी तमाम इस्लामी दफ़ात को तीनों दसातीर में दिपाचे के तौर पर शामिल किया गया। तीसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो करारदाद मकासद की मंजूरी से जमहूरियत के सुनहरे असूल हासिल हुए। हर किस्म के रंग, ज़ात और नस्ल से बालातर रहते हुए हमने इसको इस्लाम के ऊपर बुनियाद फराहम की थी। इस तरह से हमारे पास करारदाद मकासद का इस लेक्चर का ओवरव्यू कंप्लीट हो जाता है, जिसमें हमारे पास कुछ हेडिंग्स और कुछ उसके पॉइंट्स जो है ना मतलब ये कि गो थ्रू हो जाते हैं। और उसके बाद अगर हम अगला टॉपिक देखें दस्तूर पाक 1973, इसके अंदर सबसे पहले इंट्रोडक्शन था। इंट्रोडक्शन के अंदर हमें अच्छे तरीके से पता है कि 1968 के अंदर
کس طرف سے مطلب یہ کہ استعفیٰ دیا جا رہا ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا مطلب یہ کہ 1969 کے اندر جنرل یحییٰ خان کس طرح سے مطلب یہ کہ نظام کے اندر آ رہے ہیں، 70 میں کیسے انتخابات کرائے جا رہے ہیں، 2 پارٹیاں برسر اقتدار آ رہی ہیں، ایک شیخ مجیب الرحمان کی مشرقی پاکستان میں، ذوالفقار علی بھٹو کی مغربی پاکستان میں، اس کے بعد جو ہے نا دوبارہ پھر 1970 کے بعد پھر ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ 1971 کے اندر 16 دسمبر 1971 کو کیسے بنگلہ دیش کی مشرقی پاکستان کی سیپریشن ہو رہی ہے، اس کے 4 دن بعد 20 دسمبر 1971 کو ان کو مطلب یہ کہ ذوالفقار علی بھٹو کے سامنے اقتدار دیا جا رہا ہے، اور اس کے بعد 12 اپریل 1972 کو کیسے وہ ایک عبوری آئین کو نافذ کر رہے ہیں، اور 14 اگست 1973 کو باقاعدہ طور پر اس قانون کو نافذ کر دیا جاتا ہے۔ اسلامی دفعات کی بات کریں تو اللہ تعالیٰ کی حاکمیت، اسلامی طرز حیات، اسلامی اصول کی پابندی، صدر کا مسلمان ہونا، وزیر اعظم کا مسلمان ہونا، اس کے بعد جو ہے نا مطلب یہ کہ قرآن کی تعلیم لازمی، اور اس کے بعد اسلامیات کی تعلیم، زکوٰۃ کا نظام، اسلامی نظریاتی کونسل، اس کے علاوہ مسلمان کی تعریف، یہ تمام کے تمام ہیڈنگ کو کرنے کے بعد ہم اس کوشچن کو وائنڈ اپ کر دیں گے۔ اس میں جو امپورٹنٹ شارٹ کوشچن ہے وہ 2 ہیں، ایک ہے مسلمان کی تعریف، اور دوسرے نمبر پہ اسلامی نظریاتی کونسل۔ مسلمان کون ہے؟ مسلمان وہ ہے جو توحید، رسالت، یوم آخرت، تمام انبیاء کرام اور تمام الہامی کتابوں پہ پکا اور سچا یقین رکھتا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے نا مطلب یہ کہ اسلامی نظریاتی کونسل کے 3 فرائض کون سے ہیں؟ نمبر 1 نظریہ پاکستان کی حفاظت کرنا، نمبر 2 تمام کے تمام مطلب یہ کہ اصولوں کو اسلام کے مطابق چلانا، اور اس کے بعد جو ہے نا تمام قوانین کو بھی اسلام کے مطابق چلانا۔ یہ تمام کی تمام چیزیں ہمارے پاس نظریاتی کونسل کے اندر چیزیں آ جاتی ہیں۔ پھر آ جاتے ہیں پاکستان میں نفاذ اسلام کے لیے اقدامات۔ نفاذ اسلام کے اقدامات کی بات کریں تو اب 1973 کے آئین کے بعد کون سے ایسے موقع تھے جس کے اندر ہم نے اسلام میں کے قانون کو نافذ کرنے کے لیے اقدامات کیے؟ اگر ہم بات کریں تو ہمارے پاس آ جاتا ہے زکوٰۃ کا نظام، عشر کا نظام رائج کیا گیا، اس کے بعد جو ہے نا مطلب یہ کہ بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کا قیام ہے، اس کے علاوہ جو ہے نا زرعی بینکوں کا، اس کے علاوہ جو ہے نا ہمارے پاس مطلب اسلامک بینکوں کا قیام ہے، یہ تمام کی تمام وفاقی شرعی عدالت ہے، شرعی عدالت کا قیام ہے 10 فیب 1979۔ ان تمام چیزوں کو دیکھنے کے بعد ہم اس کو مطلب یہ کہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر جو ہے نا اہتمام نماز آرڈیننس ہے، احترام رمضان آرڈیننس ہے، اس کے بعد اسلام کے قانون کو نافذ کرنے میں مشکلات کون سی تھیں، نااہل حکمران ہو گیا، سیکولر سوچ ہو گئی، اس کے بعد جو ہے نا یہ تمام کی تمام چیزوں کو ہم بتاتے ہوئے اس کو جو ہے نا مطلب یہ کہ نفاذ اسلام کو وائنڈ اپ کر دیتے ہیں۔ 1973 کے آئین میں شہریوں کے حقوق کون سے ہیں؟ اب اگر ہم حقوق کی بات کریں تو ہمارا حق یہ ہے کہ ہم وفادار ہونا چاہیے، یہ بھی ہمارا فرض بھی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا مطلب یہ کہ ہمیں مطلب یہ کہ ٹیکسوں کا نفاذ کرنا چاہیے۔ اگر ہم فرائض کی بات کریں تو حقوق بھی اسی سے ہم ریلیٹڈ مطلب یہ کہ بیان کر دیں گے۔ پھر آگے انسانی حقوق۔ اب انسانی حقوق کا اوور ویو جو ہے ہمارے پاس مطلب یہ کہ موجود ہے، چونکہ اس کو جو ہے نا مطلب یہ کہ آگے کی طرف لے کے جاتے ہوئے اس کو وائنڈ اپ کر دیں گے، یہ ہمارے پاس ٹاپک ابھی شامل نہیں ہے۔ اب شارٹ کورس کے اندر یہ 4 ٹاپک تھے جس کو آپ کو پہلے آلریڈی مطلب یہ کہ بتایا ہوا ہے، اور اس طرح سے ہمارے پاس اس چیپٹر کا اوور ویو تھوڑا سا کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ اگر ہم چھٹے چیپٹر کا اوور ویو لیں تو کلچر کی ڈیفینیشن آ جاتی ہے۔ ثقافت ماحول کا وہ حصہ ہے جسے انسان کو تشکیل دیتا ہے۔ ثقافت کے لغوی معنی دیکھیں، ثقافت کسی ذات یا شے کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما کو ثقافت کہتے ہیں۔ اگر ثقافت کی مطلب یہ کہ اصطلاحی معنی دیکھیں ایڈورٹائزر کے نزدیک تو ثقافت کا تعلق ہر قسم کے علوم و فنون، عقائد و قوانین، رسم و رواج سے بھی ہے۔ ثقافت کا تعلق انسان کے افکار و اعمال سے بھی ہوتا ہے۔ قدیم وادی سندھ کی تہذیب کی خصوصیات کا ذکر کریں، اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے تو قدیم وادی سندھ کی تہذیب کی خصوصیات کی کہانی شروع ہوتی ہے 1922 سے 23 کے اندر۔ ایک آدمی تھا سر جان مارشل، جس نے مطلب یہ کہ 1922 سے 23 کے دوران کھدائی کا کام کیا تھا، اور اس کے دوران لاڑکانہ سے 27 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر ہمارے پاس موہنجو دڑو، اور ساہیوال سے 24 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر ہمارے پاس ہڑپا کی تہذیب کے تمام مطلب یہ کہ آثار نمایاں ہوئے تھے۔ اب ان دونوں شہروں کا آپس میں فاصلہ ساہیوال اور اس کے علاوہ جو ہے نا مطلب یہ کہ ہمارے پاس ہو گیا موہنجو دڑو 650 کلومیٹر کا ہے۔ اب ان کے اندر جو چیزیں ملی تھی تعمیرات کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ہمارے پاس مطلب یہ کہ چوڑی کھلی گلیاں تھیں، اور اس کے اندر جو ہے نا مطلب یہ کہ ٹھپی ہوئی نالیاں تھیں، اس کے علاوہ جو ہے نا مطلب یہ کہ ڈبل سٹوری گھر تھے، تہہ خانے تھے، مہمان خانے تھے، اس کے علاوہ جو ہے نا ہمارے پاس مختلف قسم کے مطلب یہ کہ حمام تھے۔ یہ ساری کی ساری چیزیں پتہ چلتا ہے کہ ان کی سویلائزیشن کیسی تھی، سندھ کی جو مطلب یہ کہ تہذیب تھی اس کی سویلائزیشن کیسی تھی۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تعمیرات کے بعد مطلب یہ کہ خوراک کے حوالے سے کیا چیزیں ملی، لباس کے حوالے سے کس طرح سے مطلب یہ کہ وہ چیزیں پہنتے تھے، جنگی ہتھیار میں مطلب یہ کہ کیسے استعمال کرتے تھے، جس میں چاقو، آری، تیر کمان، کلہاڑی، خنجر، یہ تمام چیزیں۔ اگر ہم بات کریں ان کی تجارت کے حوالے سے کانسی، تانبا، ٹین، ان چیزوں کی کن ملکوں میں کرتے تھے، مطلب ایران، خراسین، مطلب یہ کہ مختلف قسم کے علاقے تھے، عراق، یہ تمام کے تمام علاقوں کے اندر جو ہے نا یہ تجارت کیا کرتے تھے۔ تو ان کی تجارت کو تمام کی تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے پاس اس تہذیب کو ہم مطلب یہ کہ وائنڈ اپ کر دیں گے۔
उसी के साथ ही गंधारा भी इसी के अंदर एक शामिल हो जाता है, टॉपिक छोटा सा। आज से 5000 साल पुरानी ये तहजीब के आसार, 2500 साल पहले जिस तहजीब जो तहजीब उभरी वो गंधारा तहजीब, किशन खानदान का राजा किंशक है जो इस तहजीब को उभार है। यहाँ के लोग जो है ना मतलब ये कि संतराशी के माहिर है, जिसकी वजह से जो है ना मतलब ये कि आज भी टैक्सला से रावलपिंडी का फासला 40 किलोमीटर है और आज भी उनकी लाइब्रेरी के अंदर इनके फन पारे मौजूद हैं। सकाफत की खसूसियात की बात करें, शहजादी तो हमारे पास मखलूक सकाफत है, पाकिस्तान के अंदर सकाफत जो है ना मिली जुली है। उसके अलावा जो है ना लिबास की बात करें तो हमारे पास शहरी और देहाती इलाकों में लिबास मुख्तलिफ तरीक़ों से पहना जाता है, जैसे कि शहरी लिबास हमारा और है और देहाती लिबास हमारा और है, जिसके तहत मतलब ये कि हम उसकी डिस्क्रिप्शन करते हैं। अगर हम बात करें लिबास के बाद मुख्तलिफ किस्म के इवेंट्स की, तो इसके अंदर जो है ना मुख्तलिफ किस्म के हमारे पास त्यौहार भी पाए जाते हैं, इसी चीज़ के अंदर आ जाता है। और उसके अंदर जो है ना शादी की रस्में, अमवात की रस्में और उसके अलावा पैदाइश की रस्में, सारी की सारी चीज़ें इसकी खसूसियात के अंदर मतलब ये कि हमारे पास पाई जाती हैं। इस सूरत में हम ओवरव्यू तरीके से इसको भी मतलब ये कि हम वाइंड अप कर देंगे। शहजाद तो ये था हमारे पास दोनों चैप्टर्स का एक ओवरव्यू, जिसके अंदर चैप्टर नंबर 4 और चैप्टर नंबर 6 को मैंने आपके सामने मेन पॉइंट जो उसके अंदर चीज़ें इस्तेमाल होती हैं उनको मैंने आपको मतलब ये कि थोड़ा सा ब्रीफली बताया। शुक्रिया।